अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज फिर थोड़ा सा मौसम आप देख रहे हैं कैसा मेरा आपको बैक पे लग रहा होगा, डिफरेंट चेंज लग रहा है। तो एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ इंशाल्लाह। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो है ना एहसास प्रोग्राम जो कैश का है 12,000 रुपये पर मंथ आपको जो मिलेगा, वो इमरान खान साहब ने ऑर्डर किया है। पिछली वीडियो मैंने आपकी बनाई थी 4,000 रुपये की, अब मिलेगा आपको पूरा 10 और 2 12,000 रुपये की। अब ये जो है उन्होंने ऐलान किया है नेक्स्ट जो है। तो ये एक जो है ना एहसास एमरजेंसी कैश प्रोग्राम है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की तरफ से वो कर रहे हैं एसएमएस सर्विस और एहसास एमरजेंसी कैश प्रोग्राम बाय इमरान खान। तो ये है कि मैं जल्दी से आपको आपकी जो मेरी लैपटॉप की कंप्यूटर स्क्रीन है, लैपटॉप की स्क्रीन, उस पर ले चलता हूँ और आपको ये मुकम्मल डिटेल के साथ मैं बताऊंगा कि कैसे आपने इस फार्म को डाउनलोड करना है, यानी कि कहाँ से इसकी मैं आपको डिटेल दिखाऊंगा सारी। बल्कि इसका फार्म सॉरी नहीं है, फार्म तो 4,000 रुपये वाला जो ऑनलाइन आपने फिल करना है। ये सिर्फ और सिर्फ आपने एक मैसेज करना है, और लेकिन इसका बड़ा बाकायदा आपको पोस्ट और मैं वो दिखा देता हूँ कि इसमें जो आपने कौन सी वेबसाइट को सर्च करना है। तो जल्दी से चलते हैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर। एंड ये दोस्तों मैं आ चुका हूँ अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी इसमें जो मैंने एहसास प्रोग्राम की जो है वो एमरजेंसी कैश प्रोग्राम की मैंने वेबसाइट खोली हुई है, और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है हुकूमत पाकिस्तान इमरान खान साहब के प्रोग्राम ये है जी, एहसास एमरजेंसी कैश सोशल प्रोटेक्शन रिस्पांस टू कोरोना वायरस। तो ये दोस्तों आप देखें इस साइड पे आपको मैं दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कोरोना वायरस के पेश नज़र जो है वो एहसास एमरजेंसी कैश प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया, जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा समाजी तोफ़ुज़ का इक़दाम है। इस प्रोग्राम से 12 मिलियन ख़ानदान 72 मिलियन जो अफराद हैं उनको वो मुस्तफ़ीद होंगे, और 12,000 रुपये फ़ी ख़ानदान दिए जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं कितना बड़ा माशाल्लाह उन्होंने प्रोग्राम निकाला है। और ये तमाम आप नीचे देख सकते हैं इसकी रजिस्ट्रेशन वन टू ऑल हर चीज़ पे एहसास की वेबसाइट आप देख सकते हैं। ये आप दोस्तों खुद खोल के आराम से इसको तसल्ली से बैठ के विज़िट करें, तसल्ली से चेक करें, और इसको आप जो है वो पढ़ के तो फिर भेज दें और इसका जो है ना अप्लाई करें इसके लिए। तो इंशाल्लाह ताला आपको इसका फ़ायदा होगा। और इस पोस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये साथ दे सकते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ सारा ये रिसर्च है। तो अपने जो है ज़्यादातर फ्रेंड्स को ये शेयर करें ताकि बहुत सारे लोगों को इसका फ़ायदा हो। ये और भी इसमें बहुत सारी चीज़ें देखें बताई उन्होंने। 2 हफ्ते में एसएमएस का आगाज़ कर दिया जाएगा ताकि इसमें भी एहसास इमदादी पैकेज में शामिल किया जाए जिनके ख्वाहिश हमारे पास नहीं हैं। एसएमएस के जरिए मसूल होने वाली दरखास्तों की जांच पड़ताल ज़िला इंतज़ामिया करेगी, और एसएमएस मुहिम के तहत 25 लाख मुतासिरीन को प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। तो ये मुकम्मल डिटेल जो है ना आप एहसास की इसकी वेबसाइट को आप देख सकते हैं, इसमें आपको हर चीज़ मिल जाती है। ठीक है, 30 लाख मुतासरीन की जो है ना वो निशानदेही की गई है। तो ये देखें अब 20,000 रुपये थी, और अब वो कोरोना की वजह से उन्हें बेरोजगारी और माशी मसाइल का सामना करना पड़ रहा था। ऐसे अफराद की भी एहसास प्रोग्राम के तहत मदद की जाएगी, क्योंकि आपकी अगर आमदन 20,000 रुपये पर मंथ थी और अब आपकी वो नहीं है, तो इस वजह से आपको भी जो है ना वो आमदनी 12,000 रुपये मिल जाए करेगी पर मंथ। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं इसमें मुकम्मल वन टू ऑल डिटेल हर चीज़ दी गई है। ठीक है, ये आप देखते हैं। तो ये 4 से 5 मिलियन एग्जिस्टिंग जो है ना वो एहसास कफ़ालत बेनिफिट से दिए जा रहे हैं। तो ये दोस्तों हर चीज़ आपको यहाँ पे मिल रही है, नज़र आ रही है। ठीक है, तो अब ये देखते हैं साथ में वीडियो उन्होंने बताई हुई है हर चीज़ की जो है ना वो वायरस की रोकथाम के लिए भी, और उसके अलावा ये जो है ना रजिस्ट्रेशन के हवाले से भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको बता दी गई हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ये आपने किस तरह ये इस चीज़ को अप्लाई करना है और कैसे आपने ये 12,000 रुपये लेने हैं। ये देखिए ये फार्म भी यहाँ पे कुछ यहाँ दिए हुए हैं, और इन चीज़ों की डिटेल तमाम आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो मैं आपको बताता हूँ कि आपने इस जो है ना चीज़ को कैसे अप्लाई करना है। तो ये सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। ये ऊपर आपने जब गूगल में जाके आप लिखेंगे जो है एहसास प्रोग्राम एहसास पाकिस्तान डॉट पी के एग्जैक्ट लिखेंगे तो आप इंशाल्लाह ये वेबसाइट खुल जाएगी, एहसास पाकिस्तान डॉट पी के, बेशक नोट कर लें। तो ये आप लिखेंगे तो आपकी जो है वो ये वेबसाइट खुल जाएगी। तो ये मैं आपके सामने जो मैंने वेबसाइट खोली हुई है इसके बारे में मैं उसकी मज़ीद आपको बताता हूँ कि इसमें क्या आपको इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। तो दोस्तों ये जो इन्होंने शुरू किया है ये 12 मिलियन फैमिली को 12,000 रुपये की इसकी टोटल जो कैश है वो मैंने पहले भी जैसे आपको दिखाई है 144 बिलियन है।
اور یہ ساس کی ویب سائٹ آپ کو جو ہے وہ بالکل اتھینٹک یہ ویب سائٹ ہے، اور اس میں کوئی وہ فراڈ نہیں ہے انشاءاللہ۔ آپ کو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، خود بھی سرچ کر سکتے ہیں، یہ بھی آپ کو آفیشیل ویب سائٹ سے آپ اس کو آپ دیکھو سرچ کر سکتے ہیں۔ اور یہ احساس پاکستان .pk پہ ہے، پوسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ اسی طرح کی ایک اور بھی ہے جو پوسٹ ہے، وہ بے نظیر انکم ٹیکس کے والے سے بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا BISP پاکستان آپ لکھیں گے تو وہ اس پہ آپ کی آ جاتی ہے، وہ میں نے اس کو سرچ کیا تھا، اگر وہ اس کی سرچ نکل آئی ہے تو میں بتا دوں، یہ دوستوں آ گئی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بے نظیر جو BISP یہ احساس کا یہ آ گئی، یہ BISP کا آ گیا، اور یہ دوسرا گورنمنٹ کا ہے۔ تو یہ دوستوں ہمارا اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ اس پہ بھی پوسٹ آئی ہوگی، یہ والی آئی تھنک سو، یہ والی جو ہے نا آپ کی 12,000 ہوگی، کوئی بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ تو میں اس لیے آپ کو زیادہ نہیں دکھا رہا کہ آپ کی یہ میری ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے آپ کے لیے۔ تو ٹھیک ہے دوستوں، یہ چیزیں ہیں آپ کے سامنے ساری، ٹھیک ہے، ون ٹو آل۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں کہ میں نے آپ کو جو بات بتائی ہے وہ اس میں بھی آ چکی ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں بھی آپ کو ساری ڈیٹیل ون ٹو آل دی جا رہی ہے۔ تو اس طرح آپ کو ایک ایک چیز جہاں پہ آج کل مل رہی ہے، تو بالکل آپ تھوڑا سا ذرا ہوشیار رہیں، خبر رہیں، اس لیے کہ آج کل کے جو ہے نا وہ ان حالات میں بہت ضروری ہے کہ آپ کو ان چیزوں سے اویئر ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ دیکھیں آپ کو وہی چیزیں ساری بتائی جا رہی ہیں، ٹھیک ہے، میں آپ کو بار بار نہیں دکھاؤں گا، کیونکہ یہ ہے کہ تقریباً وہی چیزیں ہیں جس میں بار بار آپ کو دکھائی جا رہی ہیں تقریباً۔ تو لیکن یہ ہے کہ آپ کو یہ سارا پتہ ہونا چاہیے کہ یہ اس ویب سائٹ پہ بھی ہے، یعنی کہ آپ کو یہ کنفرم کر رہا ہوں کہ یہ جو ہے نا میں نے خود ایک دوست سے دیکھا تھا، اور میں نے اس کو یعنی کہ ایک جگہ دیکھا تو میں نے کہا خود میں کلیئر کر رہا ہوں، تو میں نے خود کلیئر کیا ہے، تو اب میں آپ کو یہ دکھا رہا ہوں کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اپلائی کر کے اپنی جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں، جو ہے اس کا 12,000 روپیہ حکومت پاکستان سے آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں باقی اور پیکیجز کا بھی اعلان کیا گیا، لیکن آپ کو فی الحال جو میری اس میں ویب سائٹ ہے جو میں نے ویڈیو آج کی بنائی ہے وہ اسی والے سے بنائی تھی۔ تو آپ نے اس میں کرنا صرف جسٹ یہ ہے دوستوں کہ میں آپ کو سمپل بتاتا ہوں کہ آپ نے اپنا جو ہے ID کارڈ نمبر لکھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ ID کارڈ نمبر لکھ کے آپ نے اس کو بھیج دینا ہے جناب آپ نے 8171 پہ، ٹھیک ہے۔ تو اس کو آپ نے 8171 پہ بھیجنا ہے۔ میں نے کل ہی اس کو اپلائی کیا تھا، اور جو لوگ اس کے اہل نہیں ہیں وہ سرکاری ملازم ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں یہاں پہ آپ کو لکھ کے دکھاتا ہوں 8171، یہ ہے دوستوں یہ والا، ٹھیک ہے۔ اس کو میں بڑا کر کے دکھاتا ہوں آپ کو، صرف آپ کا مین یہ نمبر ہے، یہ آپ نے بالکل کسی اور نمبر پہ نہیں بھیجنا، کوئی اور فیک میسیج نہیں کرنا، اور کسی اور بندے کی بات جو ہے نا وہ غلط نہیں سننی ہے، کیونکہ کوئی بندہ آپ کو فراڈ بھی کر سکتا ہے، انشاءاللہ کوئی کرتا نہیں، لیکن احتیاطاً آپ جو ہے کوئی بھی کسی بندے سے غلط ڈیلنگ اور وہ نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اور اس صرف اور صرف اس 8171 پہ ہی آپ نے اپنا ID کارڈ نمبر لکھنا ہے، بس یہیں سے آپ کو جواب آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو جناب جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں کہ اگر آپ سرکاری ملازم ہوں گے تو وہ آپ کو بتا دیں کہ آپ اس کے اہل نہیں ہیں۔ ایک بندے نے یہاں پہ کیا ہے، وہ سرکاری ملازم ہے، تو اس کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ اس کے اہل نہیں ہیں، جواب آ گیا تھا۔ تو جو یہ ان کے لوگوں کے لیے جو دیہڑی دار ہیں، معذور ہیں، اور یہ ان کے لیے ہے، تو اس لیے آپ جو ہیں وہ جب اس کو آپ بھیجیں گے، میسیج کریں گے، تو وہ آپ سے آپ کا اکاؤنٹ نمبر مانگیں گے، ٹھیک ہے، آپ کا ایزی پیسے کا یا جو موبی کیش کا جو بھی آپ کا اکاؤنٹ ہے وہ آپ سے مانگیں گے، ٹھیک ہے، اور آپ نے ان کو اپنا اکاؤنٹ دے دینا ہے۔ تو اسی طرح آپ کو میری دوسری ویڈیوز جو اس کی 4,000 روپے والا پیکج ہے وہ بھی آپ کو ویڈیو میری اس کے YouTube پر مل جائے گی۔ اور اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو ضرور دوستوں بلکہ آپ شیئر کر دیں، ٹھیک ہے، صدقہ جاریہ سمجھ کے، اور اس کو لازمی آگے شیئر کر دیں، تاکہ جتنے بھی دوست ہیں، بھائی ہیں جو اس ٹائم بے روزگار ہیں، جن کی آمدنی مہینے کی 20,000 روپے یا تھی اور ابھی ان کو آمدن نہیں مل رہی، وہ دوست بھی یہاں اپلائی کریں لازمی، جو پرائیویٹ ملازمین ہیں، جو کوئی جاب نہیں کر رہے، جو مطلب پرائیویٹ تھے، جو دیہڑی دار ہیں، وہ تمام حضرات پلیز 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 آپ ضرور 8171 پہ اپنا ID کارڈ نمبر میسیج کر دیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے سے آپ کو رسپانس ملے گا انشاءاللہ۔ تو یہ ہے کہ اگر کوئی اس بارے میں مزید ڈیٹیل معلومات کرنی ہے تو مجھے آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اور زیادہ شیئر کریں، صدقہ سب کے۔ اللہ حافظ۔